अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। और तमाम नए सुनने वालों को चैनल पर खुशामदीद। तो जनाब, आपको चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा मेरा एक और चैनल है उर्दू नोवेलिया बाय निगहत, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और उस चैनल पर मौजूद बहुत सारे नावल्स की प्लेलिस्ट के लिंक जो है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अगर आप चाहें तो मेरा दूसरा चैनल भी विज़िट करें और पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है किनारे ख्वाबजू। मुसन्निफ़ा हैं फ़रा बुखारी। किस्त नंबर 8। इतवार के दिन एकेडमी की छुट्टी होती थी। सवार ने पिछले पहर मियाँ जी की तरफ निकलने का इरादा किया। होटल का काम उसके पीछे अब आसिफ और नोरेस बहुत अच्छी तरह देख लेते थे। रिसेप्शन पर काम करने वाले ये दोनों लड़के ही काफ़ी समझदार और मेहनती थे। वो उन्हें जाने का बताकर बाहर निकला तो माल रोड पर सदीक से मुलाकात हो गई। सवार भागकर उससे बगलगीर हुआ। जब से आया था ना उससे कोई राब्ता हुआ था, ना ही कभी मुलाकात। वो भी होटल के किसी काम से निकला था। सवार बिना मजीद मोहलत दिए ज़बरदस्ती उसे पेट्रा इन वापस ले आया। एक बार तुम्हें अपना होटल और रिहाइश दिखा दूँ, उसके बाद भी तुम मिलने ना आए तो लंबी चौड़ी नाराज़गी और गिले का कम से कम हक तो रखता हूँ। वो उसे अपने कंधे से लगाए ऑफिस के अंदर ले आया। सदीक इस दौरान बड़ी मुतासिर को नज़रों से होटल को देख रहा था और सवार की हैसियत भी पिछली जॉब की निस्बत ज़्यादा ऊंची और बड़ी थी। तब तो पिछले 1.5-2 माह के दौरान मेरे पास शिकों का पहाड़ खड़ा हो जाना चाहिए। सोफे पर फैलकर बैठते उसने खींचकर सवार को अपने पहलू में बिठाया। अपने शिकों के पहाड़ को थोड़ा छोटा करो, क्योंकि मैं ईद के दिन तुम सबसे मिलने आया था लेकिन तुम थे नहीं। हाँ यार, हबीबुल्ला ने बताया था। बस सारा मसला नंबर ना होने का है। अगर तुम उसी वक्त मोबाइल से रब्ता कर लेते तो मैं फ़ौरन वापस आ जाता। और तुम्हारे पास तो मोबाइल भी नहीं था ना। सदीक को अचानक ख्याल आया, अभी कुछ अरसा पहले ही लिया है। अच्छा, सबसे पहले तो नंबर दो ना। सवार ने फ़ौरन जेब से मोबाइल निकाला। सदीक ने भी जेब पे हाथ मारा। दोनों ने उसी वक्त ही नंबर एक्सचेंज किए। वालिद साहब की तबीयत अब कैसी है? उनका चलना फिरना? मसनूई पैर लगवाना है। वैसे अब पहले से बेहतर हैं। पहले पहल ज़ख्म भरने का बड़ा मसला था, लेकिन अब शुक्र है हील अप हो गया है। चलो शुक्र है। शुगर में सबसे बड़ी कामयाबी ही ज़ख्म का हील अप होना होता है। अल्लाह उन्हें मज़ीद तकलीफ़ से बचाए। आमीन। सदीक ने ज़ोर से सांस खींची। अब्बा जी की तकलीफ़ का वक्त याद करके उसकी कैफियत ऐसी ही हो जाती थी। और सुनाओ, जावेद सर कैसे हैं? और रफ़ीक साहब, उनकी तबीयत अब कैसी है? जावेद सर तो ठीक हैं। रफ़ीक सर की तबीयत पिछले दिनों कुछ ख़राब थी। उनका बड़ा मसला कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती है। तुम आओ किसी दिन, बड़ा याद करते हैं तुम्हें। हम ज़रा सी काम में सुस्ती या कोताही करें तो झाड़ पिलाते फ़ौरन तुम्हारी मिसाल देते हैं कि मैं बिगाड़ गया हूँ तुम लोगों को। सवार ने पर जस्ता लुकमा दिया तो सदीक का कहकहा बुलंद हुआ। कहना तो कसम से यही चाहिए था, लेकिन वो तो तारीफ़ों के पुल बांधकर हमारा कलेजा कबाब करते रहते हैं। सवार इस दौरान ज़रा देर के लिए दरवाजे तक गया और कामरान को आवाज़ देकर जूस लाने को कहा। यार, वो कुकिंग क्लास का क्या बना? छोड़ दी है क्या? नहीं, कहाँ छोड़ी है। मुस्कुराकर वापस पलटते जाने की आंख के पर्दे पर कनान की हंसी चमकी। 2 घंटे की छुट्टी मांग रखी है यहाँ भी। लेकिन अब इसकी क्या ज़रूरत है? अब तो माशाल्लाह पक्की और कहीं ज़्यादा अच्छी नौकरी लग गई है। तनख्वाह भी ज़रूर चार्मिंग होगी। हाँ यार, वो सब तो है, बस अब शुरू कर चुका था तो बीच में छोड़ना अच्छा नहीं लगा। अब तो 2 माह रह गए हैं। मेहनती तो हो, क्या शक है। आखिर रफ़ीक सर के फेवरेट यूं ही तो नहीं हो। रफ़ीक सर की मेहरबानी है। और सुनाओ, कासिम कैसा है? खुश तो है? अरे ऐसा वैसा, सदीक ने मुज़हका उड़ाया। उसे तो अब हफ्तावार कश्मीर की याद आने लगी है। ओह, समझ आने पर सवार भी हंस दिया। तो छुट्टी मिल जाती है हफ्तावार? कहाँ यार, सीज़न पीक पर है इन दिनों, इतनी आसानी से कहाँ मिलती है। लेकिन जावेद सर ने वादा किया है कि जश्न आज़ादी के बाद रश में जब कमी हो जाएगी तो हफ्तावार भेज दिया करेंगे। और तुम्हारी मसरूफियात? सवार का मुस्कुराता अंदाज काफ़ी मानी खैज था। सदीक हंसते हुए उठ खड़ा हुआ। चलो रास्ते में बताता हूँ, तुम भी शायद कहीं जा रहे थे। हाँ, आज कुकिंग क्लास नहीं है तो मियाँ जी से मिलने जा रहा था। तो आओ फिर, मैंने माल रोड से कुछ सामान खरीदना है। दोनों बातें करते बाहर निकल आए कि कैंट मार्केट तक दोनों का साथ रहना ही था। वापसी पर आज क्या पकाऊं कनान? आज राबिया बीबी आ रही है ना? कनान अम्मा के साथ सुबह घर से निकलकर ऊंचे रोड की तरफ बढ़ रही थी। एन उसी वक्त पीछे से दिया ने आवाज़ देकर रोका। थोड़ी देर में वो भी तेज़ कदमों से साथ आ मिली। कनान का फौरी तौर पर ध्यान उधर हुआ। उसके बाद वो फिर अम्मा की तरफ मतवज्जा हुई। आज फुप्पो आ रही हैं? मुझे तो नहीं पता। मुझे भी साहब ने रात ही बताया, तुम शायद सो चुकी थी।
हाँ, लेकिन नाश्ते पर भी कोई जिक्र नहीं किया। वो अभी भी हैरान थी। बता देंगे, अम्मा जाने क्यों मुस्कुराई थी। किसी मुनासिब मौका के इंतज़ार में होंगे। जी, कनान ने कुछ ना समझते दिया को देखा। उसने भी लाइल्मी से कंधे उचका दिए। अम्मा ढलान चढ़ते ही अपने रास्ते पर मुड़ गईं और वो दोनों होटल की तरफ बढ़ गईं। रफ़ीक अहमद सामने रिसेप्शन पर ही बैठे थे, लेकिन मुसाफिरों का खूब रश लगा हुआ था। वो चाबी देकर उलझी उलझी सी कॉलेज रवाना हो गई। अम्मा के अंदाज पर दिल सारा दिन बेचैन सा रहा और फिर दोपहर को फूफो की आमद पर यह अक्ता भी हल हो गया कि उनकी आमद गैर मुतवक्का नहीं थी। अम्मा ने ही खाने की तैयारी के दौरान बताया कि वो उसके लिए कोई रिश्ता लाई हैं। अब्बू की खामोशी पर अलबत्ता कनान को ताज्जुब था। मालूम नहीं वो खुश थे या उदास, कुछ जाहिर नहीं हो रहा था। वो तो हर मौका पर हर बात सबसे पहले कनान से डिस्कस करते थे। फूफो से पता चला कि अगले दिन कोहाला से माहीन भी आ रही है। अल्लाह जाने क्या खिचड़ी पक रही थी। इधर फूफो थी कि सुबह शाम नित नई डिशेस पकवाकर कुकिंग क्लास में उसकी तवज्जो के टेस्ट ले रही थी। फिर अगली शाम माहीन बाजी की सवारी भी आन पहुंची। वाह कनान, तुम तो अभी से लाल गुलाबी हुई जा रही हो, अभी तो रिश्ता भी तय नहीं हुआ। माहीन ने उसके खिले गुलाब से चेहरे की शादाबी से कुछ और ही मतलब अखज़ किया। कनान का सुलगता खोलता दिल चूल्हे पर रखे पानी सा उबलने लगा। हद करती हैं बाजी, यहाँ कोई कुछ बताने को तैयार नहीं। आपको मेरी रंगत भी लाल गुलाबी लगने लगी। किचन में बर्तन धोते अम्मा किसी नामालूम रिश्ते की इतला देती हैं। आपके आने का फूफो से पता चलता है। आप सबके सरप्राइज़ में मुझे तो अब चक्कर आने लगे हैं। वो जो कब से भरी बैठी थी, मौका मिलते ही फट पड़ी। माहीन इस दौरान भी सिर्फ मुस्कुराती रही। सब पता चल जाएगा। आओ यहाँ आराम से बैठो और बताओ कि तुम्हारी कुकिंग क्लास कैसी जा रही है। तुम्हें तो चाय का एक कप बनाते भी होल उठते थे। माहीन ने प्यार से उसका हाथ अपने हाथ में लिया और कुकिंग क्लास के नाम पर तसव्वुर में दर आती सवार की सूरत ने कनान के लबों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट बखेर दी। बहुत अच्छी, बहुत मज़ा आता है वहाँ। अब तो कुकिंग करना भी बुरा नहीं लगता। चलो शुक्र है, फूफो ने बरवक्त बड़ा अच्छा स्टेप लिया। अच्छा, अब आप बताएं बाजी कि ये सब क्या चल रहा है। वो सीधी हो बैठी। तुम्हें तो वाकई कुछ नहीं पता। भाई फूफो अपने जेठ के बेटे ज़ुबैर का रिश्ता लाई हैं। निजी बैंक में मैनेजर की जॉब करता है, बहुत अच्छी सैलरी है, देखने में भी खुश शक्ल है। तुम्हें याद भी होगा एक बार। रहम करें बाजी, कनान ने बात काट कर दोनों हाथ जोड़ दिए। 19 साल 4 महीने की मासूमियत पर ही तरस खा ले कोई। आपकी तो अपनी शादी कुछ 20-21 के दरमियान। कनान रवानी में कहते कहते यकदम रुकी। माहीन के चेहरे के यकलख्त रंग बदले और उसने एक सर्द आह खींची। हाँ, मेरी शादी, उसने इतना कहा और कनान गड़बड़ाकर उठ खड़ी हुई। मैं चाय का पता करती हूँ। वो कालीन में उलझकर ठोकर खाते किसी तरह खुद को संभालते तेजी से बाहर आई। एक वाकया, बल्कि एक हादसा जिसे पिछले 3 सालों के दौरान वो रोज़ाना दिन में 20 मरतबा जहन में दोहरा कर अम्मी से किए अहद पर पाबंद रहने का खुद को यकीन दिलाती थी। आज जाने कितने दिनों, हफ्तों या शायद महीनों बाद बरसबीले तज़किरा याद कर रही थी। तो क्या वो अम्मी से किए वो वादे, खुद को समझाई वो सारी नसीहतें रेत का घरौंदा थी कि सवार की मोहब्बत ने किसी तूफ़ानी मौज की तरह एक ही पल में सब मसमार कर दिया था। वो कैसे भूल सकती थी उस हादसे को? कैसे तोड़ सकती है खुद से किए सभी अहदो पैमान? कैसे पड़ सकती है किसी अजनबी की मोहब्बत में? कैसे? शायद यही होता है वो जुनून जो रास्ते से भटका देता है। यही है वो इश्क की अंधी पट्टी जिसे आंखों पर बांधते ही सब अच्छा बुरा दिखाई देना बंद हो जाता है। तो यही हुआ है मेरे साथ, और ये हो चुका है कनान। रात को बिस्तर में औंधे लेटे वो अपनी चीखों का गला घोंटते तकिए में मुंह दबाए बेआवाज़ रोए जा रही थी। पिछले कुछ अरसे में याद रहा था तो एक बस सवार को देखना, उसे तलाश करना, उससे हम कलाम होने के बहाने ढूंढना। उसे क्या पहना, वो कैसा लग रहा था। आज सवार ने उससे ये बात की। वो लहजे को हंसा भी था। उसके एक एक जुमले को जहन में दोहराना, कुकिंग क्लास के एक एक मंजर को बार बार याद करना, अगले रोज़ के हवाले से बिला वजह फ़र्जी मंजर तख्लीक करना, उसे चाहना, ढूंढना, सोचना, बस यही रह गया था ज़िंदगी का मकसद। अब तो शुरू की आर्जी नदामत और पशेमानी भी अरसा हुआ दामन छुड़वा गई थी। अब कहाँ आता था यह ख्याल कि क्यों, कब और कैसे वो उस मुसीबत को गले लगा बैठी। अब तो नहीं। वो रोते रोते नफ़ी में सर हिलाने लगी। सवार उन वादों की राह में कहीं नहीं आता, कहीं नहीं, कभी भी नहीं। हमारी ज़िंदगियों में दोबारा वो तारीख दिन नहीं आएगा। कनान ने जागती आंखों से दानिस्ता उस वक्त को याद करते अपनी आंखें साफ की। मैं आपके लिए और अब्बू के लिए कभी शर्मिंदगी का बायस नहीं बनूंगी अम्मी। अब्बू ने मेरे लिए कुछ अच्छा ही सोचा होगा, और अब ये मेरी मोहब्बत की इम्तिहान का वक्त है। मेरे दिल को कुर्बानी और सब्र का मफ़हूम समझना होगा। ये दिल अब कभी भटकेगा नहीं, कभी मजबूर और बेबस नहीं होगा।
میں وہی کروں گی جو ابو چاہتے ہیں۔ میں انہیں شبہ بھی نہیں ہونے دوں گی کہ میرا دل کبھی باغی ہوا تھا، نہ ہی میں اپنے دل کو سوچنے کی مہلت دوں گی، وہ مہلت جو میری زندگی کو کسی طوفان سے ٹکرا دے۔ اس سے کہیں بہتر ہے وہ رخصتی جو سب کی رضا کے آگے سر جھکاتے شرافت سے انجام پا جائے۔ میں ہاں کر دوں گی اس رشتے کے لیے اور چلی جاؤں گی ہمیشہ کے لیے اس گھر سے، اس شہر سے، سوار سے دور، اس گمراہ کرنے والی بلا، اس محبت سے ہمیشہ کے لیے پیچھا چھڑا کر۔ اٹھو شازمہ، ڈاکٹر کے پاس چلنا ہے۔ شازمہ، وہ دھیرے دھیرے گال تھپکتے فکر مندی سے اس کی مندی آنکھوں کو دیکھ رہا تھا۔ تھرمامیٹر سائیڈ پر رکھتے اب وہ اس کا ہاتھ تھام کر قریب بیٹھ گیا۔ بخار بہت تیز ہے شازمہ، اٹھو شاباش، تھوڑی سی ہمت کرو۔ مر جانے دو وقاص۔ وہ نیم غنودگی میں بھی روئے جا رہی تھی، گرم آنسو اس کی کنپٹیاں بھگو رہے تھے۔ وقاص نے زبردستی بازو کے گھیرے میں لے کر بٹھانے کی کوشش کی۔ تمہاری بیوی نے دیکھ لیا تو برباد ہو جاؤ گے۔ وہ اس کے کندھے پر جھولتے قطن اپنے حواسوں میں نہیں تھی۔ اس بار وقاص نے انسنی کرتے اٹھا کر اسے گاڑی میں ڈالا اور نزدیکی کلینک لے گیا۔ اللہ جانے کب سے بھوکی پیاسی نڈھال پڑی تھی۔ کلینک سے واپسی پر اسے چائے اور سلائس کھلا کر دوا شروع کروائی۔ شازمہ اس پورے دورانیے میں مکمل چپ اوڑے ہوئے تھی۔ وقاص کی جانب اس نے نظر اٹھا کر ایک بار دیکھا تک نہیں تھا۔ حالت اب پہلے سے کافی بہتر لگ رہی تھی۔ آئی ایم سوری شازمہ، میں نے تمہارا دل دکھایا، تم سے جھوٹ بولا، لیکن میرا یقین کرو، میں تمہیں کھونا نہیں چاہتا تھا، سچ بتا کر تم سے دور نہیں ہونا چاہتا تھا، اور پرامس کرتا ہوں کہ ہم پہلے سے بھی زیادہ محبت اور پیار سے رہیں گے۔ آئندہ ہمارے بیچ یہ موضوع بھی کبھی نہیں آئے گا، بس تم ٹھیک ہو جاؤ ایک بار اور کھلے دل سے مجھے معاف کر دو۔ ہمارے درمیان یہ موضوع نہ آنے سے نائلہ ہمارے درمیان سے نہیں نکل جائے گی۔ وہ پہلی بار استہزائیہ ہنسی۔ اور نکلے بھی کیوں؟ اس معاملے کی سب سے کمزور کڑی تو میں ہوں۔ چاہو تو اگلا سچ بھی بتا دو وقاص، آج کے بعد تمہاری زندگی کس ڈگر پر چلے گی؟ میری اس زندگی میں گنجائش بھی نکلتی ہے یا نہیں؟ میں ہر فیصلے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہوں۔ بولو وقاص۔ وہ بھرائے گلے پر بمشکل قابو پاتے ایک بار پھر آنکھیں صاف کر رہی تھی۔ بس کرو شازمہ، کیوں تکلیف دے رہی ہو ایسی باتیں کر کے؟ ہمارے درمیان کسی فیصلے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ تمہیں خود سے جدا کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ہم ساتھ رہیں گے ہمیشہ۔ وقاص نے بے اختیار اسے اپنے قریب کیا، لیکن وہ ویسے ہی پتھر جیسی ایک جگہ جمی تھی۔ اور وہ 6 دن 6 راتیں وقاص۔ شازمہ کی خالی خالی آنکھوں میں جو شکوہ درد بن کر تیر رہا تھا، وقاص کے لیے اس سے نگاہیں ملانا دو بھر ہو گیا۔ جن 6 دن اور 6 راتوں میں وہ شازمہ کے پاس نہیں ہوتا تھا، اب سے پہلے ان کے متعلق شازمہ کا یہ خیال تھا کہ اس کا محنتی شوہر گھر کے آرام و سکون کو تیاگ کر اپنی ڈیوٹی بجا رہا ہے، لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ ان 6 دنوں میں بھی وہ آرام و سکون سے اپنے بیوی بچوں کے پاس رہتا تھا۔ اور وہ ایک رات جو وہ شازمہ کے پاس رہتا تھا، اس کے متعلق وقاص نے نائلہ کو یہ بتا رکھا تھا کہ ہفتے کی شام کو سبھی ورکرز چھٹی کر جاتے ہیں، اس لیے کارخانے کی حفاظت کے لیے اسے وہیں رہنا پڑتا ہے۔ لیکن آج کے بعد نائلہ تو نہیں پر شازمہ کے لیے ضرور کٹھن وقت آنے والا تھا۔ اب سے پہلے محض خوف کے لمبے سائے تھے جو اس کے وجود کے گرد گھیرا تنگ کیے رکھتے تھے، لیکن آج کے بعد وہ کیسے چین پائے گی ان راتوں میں، کیسے سمجھائے گی اپنے دل کو، وہ بھی عمر بھر کے لیے۔ دوسری طرف وقاص تھا جس کی پریشانیاں شاید شازمہ سے بھی سوا تھیں۔ خفیہ شادی کا پھندا تو گلے میں ڈال ہی چکا تھا، پر زیادہ دن اسے پردے میں رکھنا اب کچھ مشکل ہی لگ رہا تھا۔ فی الحال تو یہ خیریت رہی تھی کہ صرف شازمہ کو اس کی پہلی شادی کا علم ہوا تھا۔ نائلہ کے لیے اس کی دوسری شادی کی خبر تو اس سے بھی بڑا بم دھماکہ ثابت ہوتی۔ شازمہ نے اب اس کا دوسرا گھر دیکھ لیا تھا۔ کسی بھی غصے یا فرسٹریشن کے نتیجے میں وہ اس کا بھانڈا پھوڑنے وہاں تک آ سکتی تھی۔ فی الحال اس کے لیے شازمہ کی دلجوئی ہر شے سے بڑھ کر اہم تھی، اور اس سے بھی کہیں اہم تھا اسے مستقبل کے کچھ ایسے حسین خواب دکھانا جن پر آسانی سے نہ صرف وہ یقین کر لیتی بلکہ جذبات میں آ کر پھر اس کے خلاف کوئی الٹا سیدھا قدم بھی نہ اٹھاتی۔ فی الحال وہ اپنے پچھلے رویے کی معافی مانگنے، اس کا غصہ کم کرنے کی کوشش میں تھا۔ میری زندگی، میرے دل میں جو محبت اور جگہ تمہاری ہے شازمہ، وہ کبھی نائلہ کی نہیں ہو سکتی۔ نائلہ سے نبھا سراسر میری مجبوری ہے۔ میری اصل خوشی اور سکون صرف تم ہو۔ نائلہ کے علم میں اس شادی کا آنا کہیں مجھے ہمیشہ کے لیے تم سے دور نہ کر دے، اس لیے رات اتنا بے چین ہو گیا تھا۔ وہ اس کا گرم ہاتھ آہستہ آہستہ تھپکتے اسے اپنے جذبوں کی گہرائی کا یقین دلا رہا تھا۔ شاید وہ نہیں جانتا تھا سچ کے چہرے میں کتنی طاقت ہوتی ہے۔ وقاص کی اندرونی کیفیت کا غماز وہ اجنبی چہرہ شازمہ سے بھی چھپا نہیں رہ پایا تھا۔ وہ اس ہتک اور نفرت کے اثر سے ابھی تک باہر آنے میں ناکام رہی تھی۔ محبت کی یقین دہانی کے سبھی الفاظ اس ایک لہجے کے آگے اپنا اثر کھو چکے تھے۔
वकास के लहजे की मिठास और ये तमाम अल्फाज अब सिवाय लफाजे और चापलूसी के कुछ नहीं थे। सवार, आप फारिग हैं? वो एक मैगजीन की वर्क गर्दानी में मसरूफ़ था जब समामा कुछ बेवक्त ही ऑफिस में दाखिल हुई। जी मैम, बिल्कुल फ्री हूँ। वो मुअद्दिब सा उठ खड़ा हुआ। एक्चुअली मुझे ऊपर कश्मीर पॉइंट की तरफ जाना था। मिसिस हाशमी के यहाँ हाउस वार्मिंग पार्टी है। ड्राइवर तो आप जानते हैं गाँव गया है 3 रोज़ के लिए। अब जा तो मैं खुद भी सकती हूँ, लेकिन रास्ते के मामले में कुछ कन्फ्यूज़ हूँ। वो हैंड बैग टेबल पर रख के बाल दुरुस्त करती तेज़ तेज़ मुसलसल बोले चली जा रही थी। माल रोड तो इस वक्त गाड़ियों वगैरह के लिए बंद होगी, ना भी हुई तो रश से निकलते लाजमी शाम हो जाएगी। ड्राइवर से मेरी फ़ोन पर बात हुई। वो कह रहा था कैंट मार्केट से पीछे का एक रास्ता उधर निकलता है। मुझे तो सच्ची बात है बिल्कुल समझ नहीं आया। मैं ले चलता हूँ मैम। वो जो महज खामोशी से उसको सुने जा रहा था, मुस्कुराहट दबाते यकलख्त संजीदा सा आगे बढ़ा और मेज़ से अपनी ज़रूरी चीज़ें समेट कर जेब में रखने लगा। समामा ने एक ताज्जुब की नज़र उसके खुलकर बंद होते होंठों पर डाली और हैंड बैग लटकाकर उससे पहले ही बाहर निकल आई। सवार ने गाड़ी स्टार्ट की तो वो फ्रंट डोर खोलकर उसके साथ बैठ गई। आपको कुछ कन्फ्यूजन हो सवार तो मैं आपकी नवाज से बात करवा देती हूँ। नो मैम, कोई कन्फ्यूजन नहीं है। वो बेसाख्ता उमड़ आती अपनी मीठी मुस्कान को एक बार फिर रोकने की कोशिश में था। समामा के अंदर पहली मर्तबा एक नामालूम सी खुदबुद हुई। मैं सोच रही थी आप भी नौवारिद हैं मरी में, शायद इस रास्ते पर तो मैं आंखें बंद करके आपको ले जा सकता हूँ। वो अब खुलकर मुस्कुरा रहा था। समामा की गहरी आंखों में तजस्सुस भरी हैरत उतरी। अच्छा, वो कैसे? दरअसल आपके यहाँ जॉब पर आने से पहले मैं 1.5 माह जिस होटल में काम करता रहा हूँ, ये रास्ता सीधे उधर को जाता है। तब पुराने होटल से कुकिंग क्लास के लिए इसी रास्ते से आया जाया करता था। वो अब तफसील में जाते संजीदगी से वजाहत दे रहा था। वेरी नाइस। तो यानी आप भूलते नहीं हैं पुराने लोगों, पुराने ताल्लुकात को। समामा के दिल को उसकी मीठी मुस्कान कुछ इस बुरी तरह छू गई थी, शायद उसके असर से निकलना बहुत देर तक मुमकिन नहीं था। अच्छे लोगों और मजबूत ताल्लुकात को कभी भूलना नहीं चाहिए। हाँ, बस ये रिश्ते कभी दर्द का बाइस ना बने, फिर इन्हें छोड़ना बहुत तकलीफ हो जाता है। उसने एक भारी सांस बेसाख्ता हवाओं के स्पुर्द की। समामा ने भी कायल होते सर हिला दिया। ये बात भला उससे बेहतर कौन समझ सकता था कि ताल्लुकात दर्द देने लगे तो नाचार छोड़ना ही पड़ता है, चाहे कितने ज़ब्त कितने कर्ब से ये कठिन फैसला करना पड़ जाए। खुद को कैसी अजियत के स्पुर्द करने का नाम है एक मन चाहे ताल्लुक को बस एक झटके से तोड़ देना। वो भी बेसाख्ता एक आह भर बैठी, फिर ध्यान बटाने को सवार की तरफ देखा। सवार, आपने ईद पर छुट्टी नहीं मांगी, अगरचे मैं देने की पोजीशन में नहीं थी। वो खुद ही हंस पड़ी, लेकिन बहरहाल मांगी तो सबने थी, बस इसीलिए नहीं मांगी। वो हल्का सा मुस्कुराया तो समामा उसकी हाजिर जवाबी पर कहकहा लगाकर हंसी। बहुत खूब, यानी मुझे मुश्किल में नहीं डाला। चलें फिर तो शुक्रिया बनता है मेरी तरफ से। अरे नहीं मैम, शर्मिंदा मत करें। वो झींप गया। जॉब की बारीकियों को समझना तो हमारे फ़र्ज़ में शामिल है। आप बहुत ज़िम्मेदार मैच्योर सोच रखते हैं सवार। आपकी ज़हानत हमेशा बहुत मुतासिर करती है। किसी की ज़हानत सबसे ज़्यादा उसे मुतासिर करती है मैम जो खुद ज़हीन हो। सवार ने हिसाब चुकाया। आप मुझे सिर्फ समामा कह सकते हैं सवार। वो अब कदरे रुख मोड़कर पूरी तरह उसकी तरफ मतवज्जा थी। ब्लैक ड्रेस में सुर्ख मेकअप किए वो हकीकतन आग लगाने की हद तक शानदार लग रही थी। बालों को लूज कर्ल किए उसने शानों पर फैला रखा था। चेहरे पर अलबत्ता उदासी सी ठहरी लग रही थी। सवार ने बस लहजे भर को उसे नज़र फेर कर देखा और बिना रद्द-ए-अमल जाहिर करते कार चलाता रहा। यहाँ की लाइफ में बहुत तेज़ी है। वक्त है कि बर्क रफ्तार घोड़े की तरह सरपट दौड़ता चला जा रहा है। कहने को बज़ाहिर अपने लिए भी वक्त नहीं, लेकिन बावजूद तमाम तर मसरूफियत के ये चीज़ चुभती ज़रूर है कि अपने लिए वक्त क्यों नहीं, और कब आएगा वो मौका जब खुद अपने लिए कुछ घड़ियाँ मुयस्सर आएंगी। वो धीमे धीमे जैसे खुद कलामी के अंदाज में बोले जा रही थी, और जाहिर है कि मुखातिब सवार ही था जो गुफ्तगू का हिस्सा बनने के मूड में बिल्कुल नहीं था। ऐसे बेजार कुन शब रोज़ में एक साथी की ज़रूरत बड़ी शिद्दत से महसूस होती है। कोई दोस्त जिससे कम अज़ कम रूटीन के मामलात से हटकर कुछ बात की जा सके। क्या हम दोस्त बन सकते हैं सवार? बिलाखिर समामा ने अपनी इतनी लंबी चौड़ी गुफ्तगू का निचोड़ सामने रखा। सवार की आंखें ताज्जुब से घूमकर वापस एक नुक्ते पर आईं। एक और फ्रेंड? सवार, तुम्हारे इम्तिहान कभी ख़त्म होंगे? वो दिल ही दिल में अपना इस्तेहज़ा उड़ाकर रह गया। क्यों नहीं मैम, मेरे लिए खुशी और एजाज़ की बात है। फिर मैम? वो मसनूई खफगी से मुंह फुलाकर देख रही थी। इसे आप मेरी जॉब की मजबूरी समझ लें। उसने कन्नी कतराने की अपनी सी कोशिश की। आम पब्लिक डीलिंग के दौरान सहूलत रहती है। इस बार सवार का अंदाज कुछ मबहम और हल्का जताता हुआ सा था, लेकिन वो भी समामा थी।
اشارتاً کئی باتیں زیادہ آسانی سے سمجھنے والی۔ چلیں ٹھیک ہے، تو پبلک میں میم اور اکیلے میں صرف ثمامہ۔ اس نے بے ساختہ بہت بڑا جملہ بول دیا تھا، وہ بھی کافی آرام اور سہولت سے۔ ایک طرح سے یہ پہلا باضابطہ جملہ تھا اس کی جانب سے جو سوار کو موصول تو ضرور ہوا، لیکن اس نے بڑا ان ایزی محسوس کیا۔ رشتے اور دوستیوں کو اگر حیثیت اور مرتبے کے ترازو میں تول کر زبردستی مسلط کرنے کی کوشش کی جائے تو مقابل کی بے بسی لائق دید ہوتی ہے۔ بظاہر ثمامہ کی کوشش اسے قریب لانے کی تھی، لیکن اعتماد کا حاکمانہ رنگ صاف بتاتا تھا کہ سوار کے لیے انکار کی گنجائش نہیں ہے۔ لیکن خواہش چونکہ صرف دوستی کی سامنے رکھی گئی، لہٰذا سوار نے اپنی صاف گوئی کو کسی اور وقت پر موقوف کرتے خاموشی اختیار کرنے کو ترجیح دی۔ ازمیر ہوٹل کے سامنے سے گزر ہوا تو کسی معصوم تتلی کی یاد سے دل بے طرح دھڑک کر رہ گیا۔ اعتماد اگر خوبصورت محسوسات کا ہو تو کیا ہی بات ہوتی ہے، پر افسوس کہ دوستی کی یہی آفر کنان کے سامنے رکھ کر سوار بھی وہ اعتماد حاصل کرنے میں ابھی ناکام رہا تھا۔ کنان نے دوستی کی دعوت قبول کرتے جتا دیا تھا کہ اکیڈمی کے ماحول کو مد نظر رکھتے یہ ضروری ہے۔ سوار نے گردن پھیر کر نیچے جاتی گلی کو دیکھا۔ رفیق سر کے گھر کو جاتا یہ ڈھلوانی راستہ جانے کیا کچھ یاد دلا جاتا تھا۔ ذرا آگے آنے پر ازمیر ہوٹل آ گیا۔ اس نے ایک نظر شیشے کے پار دیکھا۔ صدیق کاؤنٹر کے پیچھے بیٹھا کسی کے ساتھ باتوں میں مصروف نظر آیا۔ یہی ہوٹل ہے؟ ثمامہ نے ازمیر کا سائن بورڈ پڑھ کر تائیدی نظروں سے دیکھا تو سوار نے سر ہلا دیا۔ آپ چاہیں تو مجھے چھوڑ کر واپس یہیں آ جائیں، مجھے گرلز کالج کے روڈ پر بس تھوڑا سا ہی آگے جانا ہے، میرا قیام وہاں گھنٹہ بھر کا ہوگا، آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تو واپسی اکٹھے کی جا سکتی ہے۔ ثمامہ نے پل میں پروگرام ترتیب دیتے سوار کی طرف دیکھا۔ جی میم، ایسا ہی کر لیتے ہیں، مجھے بھی بہت دن ہو گئے سب سے ملے، یہاں میں آرام سے 1 گھنٹہ گزار سکتا ہوں۔ وہ دل میں بھرپور خوشی محسوس کرتے گاڑی آگے بڑھا لے گیا۔ ثمامہ کو مطلوبہ جگہ چھوڑ کر اس کی کچھ ہی منٹوں میں واپسی ہو گئی۔ صدیق اور قاسم تو موجود تھے اور بڑے اتفاق سے ملے، لیکن رفیق سر کے متعلق پتہ چلا کہ ابھی کچھ دیر پہلے اپنے گھر گئے ہیں۔ سوار کو ان سے ملاقات نہ کر سکنے کا بہت افسوس ہوا، بھلا روز روز کہاں نکلنا ہوتا تھا۔ یار ذرا سر کا نمبر دینا، فی الحال تو یہیں بیٹھا ہوں، فون پر ہی ان سے گپ شپ کر لوں۔ صدیق سے سر کا نمبر لے کر وہ کال ملاتے صوفے پر جا بیٹھا۔ السلام علیکم سر، سوار نے مسکراتے ہوئے آغاز کیا اور وہ بھی فوراً پہچان گئے۔ ارے سوار، وعلیکم السلام، بھئی ہماری یاد کیسے آ گئی؟ یاد تو اکثر آتی ہے سر، آج ملاقات کا شرف بھی حاصل کرنا چاہا، لیکن ملنا فی الحال شاید نصیب میں نہیں۔ اچھا، انہیں تعجب ہوا، کہاں ہو؟ یہیں آپ کے ہوٹل میں ہوں، صدیق نے بتایا آپ ابھی گھر کے لیے نکلے ہیں، مجھے بھی آرام نہیں آیا، کال ملا کر آپ کے آرام میں خلل ڈال دیا۔ یہ لو، تو وہاں کیوں بیٹھے ہو میاں؟ سب سے مل لیا ہو تو یہاں آؤ، چائے پیتے ہیں مل کر۔ سر آپ کو زحمت ہوگی، میں تو… چل نہ کر یار، فوراً آؤ، شاباش۔ وہ پیار بھری دھونس جما کر باقاعدہ کال کاٹ گئے اور سوار ہنستے ہوئے اٹھا۔ سر سے مل کر آتا ہوں، صدیق کو انفارم کر کے وہ باہر نکل آیا۔ ایک خوشگوار سی گہری طویل سانس دل کے سبھی تاروں کو انگلی کے ٹچ سے چھوتی باہر نکلی۔ لطیف محسوسات کا پورا جہان آباد تھا گرد و پیش میں۔ وہ بے اختیار آگے بڑھتے جنگلے کے نزدیک آیا۔ وہ پہلی اضطراب آگیں صبح، کنان سے پہلے جھڑپ کے بعد اندر پیدا ہوتی بے چینی اور نامعلوم سے احساس کے بعد دوپہر کو یہیں جنگلے کے نزدیک کسی سیاح کو ایڈریس سمجھاتے وہ ہوٹل جانے کے لیے واپس پلٹا تو سی گرین ہاف چادر اوڑھے یونیفارم میں ملبوس وہ کالج سے واپس آتے اپنے گھر کی طرف پڑ رہی تھی۔ سوار کی سرسری نظر نے پل بھر کے ٹھہراؤ میں عمر بھر کا قیام پا لیا۔ 8ویں رنگ سے آگہی کے اس لمحے میں اضطراب نے جگہ بدلی۔ پچھلے 5 گھنٹے وہ کیوں بے چین رہا؟ اس دوسرے سامنے کی ایک سرسری نظر نے صاف کر دیا، اور دوسری اس سے بڑی بے چینی نے اس کی جگہ اس لیے لے لی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایسا کیوں ہوا؟ پنیا کے ہرے بھرے میدانوں میں سوار علی سے باندھے وعدوں کا کہیں یہ پہلا امتحان تو نہیں؟ نہیں، سر جھٹک کر سوار مسکراتے ہوئے حال میں آیا۔ وہ حسین صبح اندیشوں بھری ضرور تھی، پر آج مہینوں بعد جبکہ اس کا اپنی ذات پر اعتماد مکمل بحال ہو چکا تھا، وہ جان گیا تھا کہ یہ 8واں رنگ بڑا ہی پکا تھا۔ محبت کی کوسے غزہ وادی میں بکھری اپنے استحکام کا منہ بولتا ثبوت تھی۔ کنان کی محبت سے پر وہ منظر نامہ زندگی بن کر سانس لے رہا تھا، پتے پتے میں دھڑک رہا تھا۔ جانے یہ قدم کیسے کیسے راستوں پر بے دھیانی سے چلتے چلے جاتے ہیں، پر انہی قدموں تلے جب کوئی راستہ یاد بن کر بچھتا ہے تو ایک ایک ذرہ کسی جانی پہچانی سی خوشبو سے مہک اٹھتا ہے۔ پھر چاہے وہ وادی کی حد بندی کا جنگلہ ہو، چنار کے درخت ہوں، خشک پتوں سے اٹا راستہ ہو، گلی میں اترتی ڈھلان یا گلاس ڈور کا ہینڈل، دل کے لطیف تاروں سے جڑتے کسی اور ہی دنیا میں لے جاتا ہے۔
तुम इस तन्हा शख्स की ज़िंदगी में ना होते हुए भी इसका पूरा आलम हो कनान। ये खालीपन भी अतिया खुदाबंदी है कि सवार के दिल को उसने इस्तेहकाम, सुकून और खुशी ही बख्शी है। खुश रहो। वो मुस्कुराते हुए ढलान उतरकर रफ़ीक सर के दरवाजे पर आया। आओ यार, तुम तो सचमुच ही भूल बैठे थे। वो उसे बाजू के घेरे में लिए बैठक वाले कमरे में आए। ये कमरा दाखिली दरवाजे के ऐन दाहिने हाथ पर था। तुम्हारा हाल अहवाल तो अब कनान से ही पूछा करता हूँ। बैठो। वो हाथ से इशारा करते सामने के सोफे पर बैठ गए। सर, अब मेरा नंबर सेव कर लें, इंशाल्लाह राब्ते में रहेंगे। नई जगह की मसरूफियत ने वक्ती तौर पर बाकी हर जानिब से ध्यान हटा दिया था, लेकिन आप इसे मेरी बेहिसी या लापरवाही पर महमूल ना करें। जानता हूँ सवार, बस यूं ही दिल लगी कर रहा था। तुम ना भूलते हो ना भूलने देते हो। वो अपने ख़ास दोस्ताना अंदाज में उसे छेड़ रहे थे। सवार चींप गया। रफ़ीक सर इस दौरान उठकर ज़रा देर को बाहर गए। चाल में पहले जैसी चुस्ती महसूस नहीं होती थी। सुस्त रवि से वापस आकर नशिस्त संभाली तो सवार ने इस दौरान बगौर उनकी हालत का जायज़ा लिया था। सर, आप ठीक तो हैं? पहले से बहुत वीक लग रहे हैं, चलना फिरना भी मामूल से हटकर है। बस यार, अब जो दिन बढ़ेंगे एनर्जी लेवल में कमी तो आएगी। सर, कहीं वो पैर की चोट तो? वो बात नहीं है, उन्होंने फ़ौरन नफ़ी की। पिछले दिनों घुटनों के जोड़ और मोहरों की तकलीफ़ ज़रा ज़्यादा हुई है। डॉक्टर्स कहते हैं जिस्म का वज़न टांगों पर ज़्यादा है। अब तुम ही बताओ, इस उम्र में क्या खाक डाइटिंग कर सकता हूँ? उठाकर अजीब उल्टा सीधा सा मेन्यू दे देते हैं। यार, अब खाता तो बंदा अपने जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक ही है ना। रफ़ीक सर के शिकवे डॉक्टर हजरात से कुछ ज़्यादा ही थे। सवार ने मुस्कुराकर तायद की। लिक्विड और फ्रूट्स ज़्यादा लिया करें सर, और रोटी किसी एक टाइम खाया करें। हाँ, कोशिश तो मेरी भी यही है, और अब तो कनान भी कुकिंग क्लास की वजह से हेल्दी डाइट पर तकरीरें करती नज़र आती है। सारे घर का मेन्यू उतल पुतल करके रख दिया है। अम्मा बेचारी भी ज़ेर-ए-ताब आई हुई हैं। ओह, वो हंस पड़ा। कनान ऐसी ही थी, एकदम जज्बाती, जोशीली और झटपट असर कबूल करने वाली। तुम सुनाओ, नया काम और जगह रास आ गए? कनान बताती रहती है कि कैसे शानदार होटल में काम करते हो। आप आए ना सर, आप देखेंगे तो बहुत खुश होंगे। एक रोज़ बड़े जोश से तैयार हुआ। वो कुछ याद करके मुस्कुराते हुए पहलू बदलकर सीधे हो बैठे। तुम्हारी कुकिंग क्लास ऑफ होने का टाइम था। मैंने सोचा वापस होटल आ चुके होगे, लेकिन अचानक ही मौसम ख़राब हो गया और मेरी भी हिम्मत कमज़ोर पड़ गई। कनान को बताया तो कहने लगी, अब वो क्यों मिलेगा आपसे, अब तो वो भी मैनेजर हो गया है। कनान, तेरी ऐसी की तैसी। वो मुँह ही मुँह में सुना कर रह गया। पीठ पीछे बोलती है। बैठक के घर वाले दरवाजे पर हल्की दस्तक हुई और लहजे को दिल यकदम बेसुरा हुआ, लेकिन दरवाज़ा खोलकर अंदर आने वाली लड़की उसके लिए बिल्कुल अजनबी थी। सलाम करके हाथ में उठाई ट्रे टेबल पर रखी और आंखों ही आंखों में रफ़ीक सर से कुछ कहा। मैं बना लूँगा। वो थोड़ा सा आगे हुए और लड़की कमरे से बाहर चली गई। मेरी बड़ी बेटी है माहीन, कोहाला में ब्याही हुई है। रफ़ीक सर ने उसके जाने के बाद खुद ही तारुफ कराया। अच्छा, मैं भी यही सोच रहा था, गालिबन कम कम आती हैं। मेरी जॉब के 1.5 महीने के दौरान कभी इत्तेफाक नहीं हुआ शायद। हाँ, बहुत ही कम। वो आगे बढ़कर चाय बनाने लग गए। अब भी कनान के रिश्ते की वजह से राबिया आपा ने बुलवा भेजा, वरना तो ईद मिलाद पर भी कम कभी भेजा है मेरे दामाद ने। वो उसकी हालत से बेखबर अपनी लहर में बोले जा रहे थे, जिसका दिल यकलख्त कहीं टखनों में जा पड़ा था। कनान का रिश्ता? कनान बीबी का रिश्ता तय हुआ है? पूछे बिना तो वो रह नहीं सकता था। लहजा अलबत्ता खूब सरसरी रखा। तय नहीं हुआ अभी। उन्होंने चाय का कप सवार की तरफ बढ़ाया। मेरी आपा पैगाम लेकर आई हैं अपने जेठ के बेटे के लिए। माहीन को भी मशवरे के लिए बुलाया है। बस इसी सोच विचार में है। अपना कप हाथ में लेकर उन्होंने सोफे की पुश्त से पीठ टिकाई। चेहरे पर एक नामालूम सी उदासी और माथे पर तफक्कुर की वाज़ेह लकीर उभर कर मादूम हुई। सर, खराबी तबीयत की असल वजह कहीं ये तो नहीं? सवार ने उनकी कैफियत से जो अखज़ किया पूछे बिना रह नहीं सका। जवाबन रफ़ीक अहमद भी हल्का सा मुस्कुरा दिए। माहीन की शादी के वक्त इनकी माँ हयात थी। जाने ये माएँ इस कदर भारी जिम्मेदारी का बोझ कैसे इतनी आसानी से उठा लेती हैं। अब वो नहीं है तो ख़ुद को बहुत अकेला महसूस कर रहा हूँ। रिश्ता तय करने में कुछ हिचकिचाहट है, या शादी की तैयारी और बजट वगैरह? सवार अभी भी समझने से कासिर था कि सर की उलझन किस मामले में है। बजट का मामला नहीं है। बेटी घर में हो तो ये इंतज़ाम खाने पीने से भी ज़्यादा अहम हो जाता है। असल फ़िक्र तो बेटियों के नसीब की होती है। तो इस रिश्ते के हवाले से कैसे खदशात लाहक हैं आपको? सॉरी सर, मैं नहीं जानता मुझे पर्सनल होना चाहिए या नहीं। मैं बस आप जानता हूँ सवार, ना तुम्हारी समझ पर कोई शक है ना नीयत पर। तुम्हारा कंसर्न मुझे अच्छा लग रहा है, और शायद पहली बार मैं भी इस मौजू पर बात करने के लिए ख़ुद को तैयार महसूस कर रहा हूँ।
اب سے پہلے ایک عجیب سی خاموشی اور گریز طاری تھا طبیعت پر، جبکہ بات کر لینا واقعی بہت اچھا، بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ تم سے خود بخود بات کرنے کو دل چاہا تبھی کہہ بیٹھا، تو سر آپ کے خیال میں اس رشتے کی اچھی باتیں کون سی ہیں؟ یعنی وہ وجوہات جن کی بنا پر آپ اس رشتے کے لیے حامی بھر سکتے ہیں۔ سوار نے اس مرتبہ واضح انداز میں ایک سوال سامنے رکھا تاکہ سر کو بات کرنے میں آسانی ہو۔ وہ دیکھ چکا تھا کہ سر خود بھی بری طرح کنفیوز ہیں، شاید اس طریقے سے انہیں فیصلہ کرنے میں کچھ مدد ملتی۔ رفیق احمد نے تفہیمی انداز میں سر ہلاتے رک کر کچھ دیر سوچا۔ پہلی اچھی بات تو کہ لڑکے کی اچھی جاب ہے، نجی بینک میں مینیجر کی پوسٹ پر کام کرتا ہے، اور وہ لہجے کو رکے۔ دوسری وجہ تو بس یہی ہے کہ آپا بڑے مان سے رشتہ لائی ہیں، کیسے منع کر دوں؟ اور رشتے کے منفی پہلو؟ سوار نے پچھلی بات پر تبصرہ محفوظ رکھا۔ دوری، انہوں نے کہنا شروع کیا، کنان کی کم عمری، ان لوگوں کا مزاج غصے کی ذرا زیادہ تیز ہیں، خصوصاً ان کے مرد۔ آسان الفاظ میں کہا جائے تو میری بہن کا صبر تھا، ایسے غصہ ور آدمی کے ساتھ زندگی گزر گئی۔ اب یہ لڑکا زبیر کیسا ہے زیادہ تو نہیں جانتا، لیکن دیکھ رکھا ہے، بظاہر تو سب ایک جیسے ہی لگتے ہیں۔ ہو سکتا ہے میرا وہم ہو، کبھی سوچتا ہوں کسی نہ کسی پہ تو بھروسہ کرنا ہی پڑے گا، تو یہی کیوں نہیں؟ کبھی لگتا ہے ابھی انتظار کروں۔ وہ ایک تھکی تھکی سانس بھرتے بالآخر اپنے دل کی بات کہہ بیٹھے۔ سر، رشتوں، خصوصاً بچیوں کے رشتوں کے حوالے سے دو پوائنٹ آف ویو ہمیشہ نقصان کا باعث بنتے ہیں۔ سوار نے پرسوچ انداز میں آغاز لیتے خود کو بولنے کے لیے تیار کیا۔ پہلا تو ہر آنے والے رشتے میں مین میخ نکال کر ریجیکٹ کرتے بالآخر لڑکیوں کو بوڑھا کر دینا، اور دوسرے یہ سوچ کر کہ ہمارے بعد ان کا کیا بنے گا، وقت سے پہلے بیٹیوں کو بیاہ دینا۔ جہاں تک میری رائے ہے، آپ کو سب سے پہلے کنان بیبی کی مرضی کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے فی الحال وہ گریجویشن کمپلیٹ کرنے کو ترجیح دیں، باقی دل رضامند ہوتا ہے تو رشتہ طے کر لینے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ ہو سکتا ہے سال دو کی مہلت مل جانے پر ان لوگوں کو جاننے سمجھنے کا موقع مل جائے، کیونکہ رشتہ ٹوٹنا خدا نخواستہ شادی ٹوٹنے سے بہرحال کم تکلیف دہ ہے۔ قدرے اعتماد سے ہر پہلو ان کے سامنے رکھتے اندر سے اس کا دل بری طرح کانپا تھا۔ اللہ جانے اس کی رائے کے نتیجے میں سر کا جھکاؤ کس سمت میں ہو۔ بہرحال مشورہ اس نے خالص نیک نیتی سے دیا تھا، بنا اپنے مفاد کو بیچ میں لائے۔ ماہین کے وقت میری بیگم نے خاصی عجلت سے کام لیا تھا۔ میرا داماد غیر خاندان سے ہے، مالی حیثیت بس مستحکم تھی، اس لیے رشتہ کر دیا، لیکن سوائے اس ایک خوبی کے کسی حوالے سے میں اعجاز کو ایک آئیڈیل داماد نہیں مان سکتا۔ ضروری نہیں سر کہ غیروں کے رشتے ہمیشہ غلط اور اپنوں کے صحیح ثابت ہوتے ہیں۔ سوار نے فوری طور پر بے ساختہ ان کا خیال رد کیا، پھر خود ہی وضاحت کے انداز میں گلا کھنکارا۔ میرا مطلب ہے سر، صرف اس بنیاد پر اپنوں کو پریفر کرنا کہ بڑی بیٹی غیروں میں خوش نہیں ہے، سٹینڈرڈ قائم کرنے والی بات ہوگی۔ یہ تو میں بھی سمجھتا ہوں، وہ ہلکا سا مسکرائے۔ کنفیوژن بھی ساری یہی ہے کہ معیار قائم نہ کریں تو رسک بھی کس بنیاد پر لیں۔ پھر یہاں معاملہ میری بہن کا ہے، وہ کس محبت اور مان سے رشتہ لائی ہے۔ سر، معذرت کے ساتھ، محض یہ سوچ کر رشتے کے لیے حامی بھرنا کہ بہن کتنے مان سے آئی ہے، میرے نزدیک اور بھی زیادتی ہے۔ گھر میں رکھے سامان اور ایک انسان میں فرق بہرحال اتنا تو ہوتا ہی ہے کہ اسے کسی کا دل رکھنے کی بھیٹ نہیں چڑھایا جا سکتا۔ تو پھر کیا کریں سوار؟ بیٹیوں کو تجربے کرنے کے لیے بھی جھونک نہیں سکتے۔ اللہ کے کرم کا انتظار کریں، جہاں دل مطمئن ہوتا دکھائی دے سمجھ جائیں یہ استحکام اللہ کی خاص مہربانی ہے۔ اس مرتبہ سوار نے جھیلوں سے رواں لہجے میں بڑی سہولت اور اعتماد سے کہتے چائے کا کپ اٹھا کر لبوں سے لگایا۔ رفیق احمد نے کسی قدر بے یقینی سے سوار کے اعتماد کو دیکھا اور لاجواب سا ہو کر ہنس پڑے۔ بھلا اس سے جامع اور تسلی بخش جواب اور کیا ہو سکتا تھا؟ اگر ایک دن اللہ پاک انہیں کسی ایک فیصلے پر جم جانے میں مدد فرمائیں گے تو وہ کیسے اس دن کا انتظار نہ کریں؟ تھینک یو سوار، میں کسی ایسے ہی شخص سے مشورہ کرنا چاہتا تھا جس سے کھل کر ہر پہلو ڈسکس کیا جا سکے۔ میری اندرونی کیفیت کو بھی ایک تم ہی سمجھ پائے ہو۔ تم سے شیئر کر کے میں دلی خوشی اور سکون محسوس کرنے لگا ہوں۔ اللہ آپ کے سکون، آپ کی خوشی میں اور اضافہ فرمائے سر۔ میں نے تو ایک ادنا سی کوشش کی ہے۔ میں اپنی صحت سے پریشان ضرور ہوں سوار، لیکن اللہ کے کرم سے مایوس نہیں ہوں۔ اس نے کنان کے لیے یقیناً کچھ اچھا سوچ رکھا ہوگا۔ مجھے گریجویشن تک کم از کم بالکل اسے ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے۔ آخر میں وہ بتا کم اور اپنے آپ سے زیادہ بول رہے تھے۔ سوار نے ایک بھاری گٹھڑ سا سر سے اترتا محسوس کیا، دل ہی دل میں سر سے معذرت بھی کہ بہرحال ایسے بظاہر نیوٹرل نظر آتے مشورے کے پیچھے کہیں نہ کہیں اس کا ذاتی مفاد بھی ضرور کار فرما تھا۔ مکافات عمل کسی گھات لگائے شکاری جیسا تھا، پر اسے تو کچھ زیادہ ہی جلدی آ لیا تھا۔ اب تو نہ دن کو سکون تھا نہ رات کو آرام، جانے کیسا دل دکھا بیٹھی تھی کسی کا۔
آئینے میں اپنی ویران آنکھوں کو دیکھتے وہ بارہا خود سے سوال کر بیٹھتی۔ ملامت ندامت کے کالے بچھو ڈس ڈس کر بے دم کرنے لگتے۔ بھاگ جاؤ یہاں سے، بھاگ جاؤ شازمہ، یہاں اب نرا درد ملے گا۔ زندگی مستقل چبھنے والا کانٹا بنتی جا رہی تھی۔ وقاص قریب نہ ہوتا تو کچھ اور طرح کے وہم خدشے اور بے چینیاں دل کو لاحق رہتی۔ وہ آ جاتا تو وہم و خدشوں شکووں کی شکل کچھ اور رنگ میں ڈھلنے لگتی۔ وہ بن پانی کی مچھلی جیسی تڑپ رہی تھی، پل پل سلگتی، پل پل مرتی۔ عبدل بھیا آئے ہیں باجی، سکینہ نے باقاعدہ اس کا کندھا ہلایا۔ ہاں، وہ بری طرح چونکی۔ اچھا اندر بلا لو۔ جی باجی۔ وہ فوراً دروازے کی طرف دوڑ گئی اور کچھ ہی دیر میں عبدل کو لیے واپس گھر میں داخل ہوئی۔ شازمہ نے اپنے آبشاروں سے گھنے لمبے بال ہاتھ پر لپیٹے اور ڈھیلے ڈھیلے ہی سامنے کندھے پر آگے کی طرف ڈال دیے۔ عبدل نے گھبرا کر نظر چرا لی۔ بھابھی آج اپنے ہی کسی دھیان میں لگتی تھی، سر پر دوپٹہ بھی نہیں لیا تھا، یوں ہی باریک سا گلے میں رسی جیسا لٹک رہا تھا۔ عبدل نے بمشکل ناگواری چھپا کر آنکھوں کا زاویہ تبدیل کیا۔ آپ نے کچھ CDs منگوائی تھی، یہ آپ دیکھ لیں۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا شاپر سامنے کیا۔ ابھی تک وہ دروازے سے 2 قدم آگے آ کر صحن کے بیچوں بیچ ہی کھڑا تھا۔ او ہاں، میں تو بھول ہی گئی تھی۔ چہرے پر سبت اپنی خزاں سی اداسی کو اس نے پھیکی بے رونق مسکراہٹ سے چھپانے کی کوشش کی۔ کچھ CDs گانوں کی ہیں، کچھ مزاحیہ فلموں وغیرہ کی، آپ دیکھ لیں، اوریجنل CDs ہیں۔ ایک دوست سے لے کر آیا ہوں، خریدنے کی ضرورت نہیں پڑی، جو آپ کو پسند آئے وہی ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، باقی رہنے دیں، بلا وجہ جگہ گھیریں گی۔ اندر آ جاؤ عادی، ابھی کر لیتے ہیں۔ شازمہ بھی CDs کو الٹ پلٹ کر دیکھتے دھیان بدلنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ اندر آ کر لیپ ٹاپ عادی کے حوالے کیا اور خود بھی سامنے والے سنگل صوفے پر آ بیٹھی۔ جس روز سے عبدل نے سنگل صوفوں کو کام سمجھانے کے لیے سلیکٹ کیا تھا، تب سے یہی جگہ مخصوص ہو گئی تھی۔ مجھے یہ بھی سکھاؤ نا عادی، وہ تھوڑا سا آگے کو ہوئی۔ جی؟ عبدل نے لہجے کو چہرہ شازمہ کی طرف موڑا۔ کیا؟ بھئی یہ جو CDs کو تم لیپ ٹاپ میں ڈالتے ہو، مجھے بھی پتا ہونا چاہیے۔ جی جی، مسکرا کر سر ہلاتے وہ دوبارہ لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ گانوں والی CD کاپی کرنے لگا ہوں، آپ دیکھتی جائیے، میں ساتھ ساتھ سمجھاتا بھی ہوں، پھر اگلی CD آپ کاپی کر کے مجھے دکھائیں گی۔ وہ اب قدرے آہستگی سے ہاتھ چلاتے اسے سمجھانے بھی لگا۔ جی اب آپ کوشش کریں۔ اس نے کام مکمل کر کے لیپ ٹاپ شازمہ کے سامنے رکھا اور کور سے نئی CDs نکال کر اس کے ہاتھ میں دی۔ شازمہ نے پہلی بار میں ہی کامیابی سے CD سے کاپی کر لی اور ایک گانے پر کلک بھی کر دیا۔ دل کیا کرے جب کسی کو پیار ہو جائے۔ گڈ، اب تو آپ آرام سے کر لیں گی۔ عبدل شاپر میں سامان سمیٹنے لگا۔ تم نے کبھی محبت کی ہے عادی؟ وہ ہلکا سا رخ موڑ کر اب صوفے کے ہتھی پر کوہنی ٹکائے بیٹھی تھی۔ جی نہیں، وہ مسکرا کر نیچے دیکھتے اپنے کام میں لگا رہا۔ تب تو کرنا بھی مت۔ وہ ایک آہ بھر کر سیدھی ہوئی۔ نرا درد ہی ملتا ہے اس مصیبت کے ہاتھوں۔ وقاص بھائی تو آپ سے بہت پیار کرتے ہیں بھابھی۔ عبدل نے آگے بڑھ کر والیوم کم کیا۔ مسکراہٹ کی جگہ چہرے پر اب متانت جھلکتی تھی۔ ہفتے میں ایک روز کی آمد کو اس کا پیار کہہ رہے ہو عادی؟ وہ پھر سے غم میں ڈوبنے لگی۔ آپ سے بہتر ان کی مجبوریاں کون سمجھ سکتا ہے؟ عادی نے دانستہ کرنی کترائی۔ کسی سے بلا وجہ پرسنل ہونا اسے کبھی اچھا نہیں لگا تھا۔ پہلے مجھے بھی ایسا لگتا تھا۔ شازمہ کی بے اختیار ایک تھکی تھکی سی آہ نکل گئی۔ پلکیں تو برسنے کو تیار رہتی تھیں آج کل۔ شازمہ نے دوپٹے کے پلو سے آنکھوں کے نم گوشے صاف کیے تو عبدل نے اچنبے سے دیکھا۔ کچھ ہوا ہے بھابھی؟ پوچھنا اس لمحے کچھ اخلاقی تقاضا محسوس ہوا۔ کچھ ایسا ہوا ہے عادی کہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتی۔ لہجہ بری طرح بھرایا اور وہ ہاتھوں میں چہرہ دے کر رونے لگی۔ عبداللہ نے ایک دم گھبراہٹ محسوس کی۔ وہ جانا چاہتا تھا یہاں سے، لیکن سراسر بے مروتی تھی، اسی لیے مجبوراً جمع رہا۔ وقاص بھائی سے کوئی جھگڑا ہو گیا ہے؟ عبدل نے پھر استفسار کیا اور شازمہ نے ہولے سے پہلے نفی میں سر ہلایا، پھر ایک دم مسکرا دی۔ بہت جذباتی ہوں میں، ویسے ہی گانے سن کر دل بھر آیا۔ اوہو، پھر تو پیچھے آپ مسلسل روتی ہی رہیں گی۔ میں بھی ڈھیروں کے حساب سے گانے بھر کر لے آیا۔ عادی نے ماحول کی سنجیدگی کم کرنے کی غرض سے ہلکے پھلکے کہہ دیا، ساتھ ہی جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ آمنہ بھابھی کو کچھ مت بتانا عادی۔ کیا نہیں بتاؤں؟ وہ واقعی نہیں سمجھا۔ یہی میری پریشانی اور رونے کے بارے میں۔ اب یہ بھی کوئی بتانے والی بات ہے کہ آپ گانے سن کر رونے لگتی ہیں؟ وہ ہنس کر دروازے کی طرف چل پڑا۔ اپنا نمبر تو دیتے جاؤ عادی، تمہیں بلانے کے لیے مجھے سکینہ کو بھیجنا پڑتا ہے، کبھی آمنہ بھابھی کو کال کرنا پڑتی ہے۔ جی بھابھی لکھ لیں۔ وہ اب مڑ کر دروازے تک چلا گیا تھا۔ شازمہ نے اپنا موبائل نکال کر سوالیہ نظر اٹھائی تو عبدل نے نمبر نوٹ کروا دیا۔ MS ورڈ میں بھی کچھ کام کیا بھابھی؟ بالکل نہیں، وہ شرمندہ سی ہنس دی۔ پچھلے دنوں کسی معاملے کی وجہ سے بہت اپسیٹ رہی تو بس دل نہیں کیا۔
خود کو مصروف رکھا کریں، پریشانی زائل کرنے کے لیے خود سے کوشش کرنا پڑتی ہے، تکلیف دیتی باتوں سے دھیان ہٹانا پڑتا ہے۔ اس نے اپنی طرف سے سمجھانے کی کوشش کی اور شازمہ خالی خالی نظروں سے اسے دیکھتے لہجے کو گم سی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ عبدل نے اپنی بات کا ایسا خاموش رسپانس بڑے چونک کر دیکھا اور شازمہ بھی ہنس کر حال میں واپس آئی۔ کاش یہ اتنا آسان ہوتا، لیکن وہ ایک لمبی آہ بھر کر رہ گئی اور عبدل خدا حافظ کہتے باہر نکل گیا۔ سر، آپ کی کلاس کا ٹائم ہو رہا ہے نا، آپ جائیں، میں دیکھ لیتا ہوں، نوریز نے اسے کمپیوٹر پر بزی دیکھ کر یاد دلایا۔ اوہ، سوار نے گھڑی کی طرف دیکھ کر تعصب سے لب دبائے۔ 20 منٹ اوپر ہو گئے تھے، جاتے جاتے بھی 10 منٹ تو لازمی لگ جائیں گے، یعنی میم کی کلاس تو مس ہو جائے گی۔ وہ جیسے حتمی نتیجے پر پہنچا، اب تو مشکل ہے، بس کل ہی جاؤں گا۔ اس نے نوریز کو دیکھا تو وہ سر ہلاتا باہر کی طرف مڑ گیا۔ نوریز یار، ایک کپ چائے کا بھجوا دو، سر میں درد ہو رہا ہے۔ لیپ ٹاپ آف کرتے اس نے کرسی کی پشت سے سر ٹکایا اور دونوں بازو پیشانی پر رکھ کر آنکھیں موند لی۔ کوکنگ کلاس سے چھٹی کا آج یہ دوسرا دن تھا۔ پچھلے روز اسلام آباد سے میڈم کے کچھ مہمان آئے تھے، ان کو ریسیو کرنے کا ٹائم اینڈ وہی اکیڈمی والا بنا تو وہ جا نہیں پایا، لیکن آج تو سراسر اس کی کوتاہی تھی۔ عملے کی سیلریز وغیرہ کا ریکارڈ کمپیوٹر میں ڈالتے وہ ٹائم سے بالکل غافل ہو گیا تھا۔ سر تو مسلسل کام کرنے کی وجہ سے بھاری ہوا، کوکنگ کلاس مس کرنے پر من بھی بوجھل ہونے لگا۔ آج 2 روز ہو گئے تھے اس نے کنان کو نہیں دیکھا تھا۔ رفیق سر سے مل کر آنے کے بعد سے ملاقات ہی نہیں ہوئی۔ جانے کیا بنا تھا اس کے رشتے والے معاملے کا، وہ چائے پینے کے دوران بھی لگاتار اسی کو سوچتا رہا تھا۔ چائے پی کر طبیعت قدرے بحال ہوئی تو پہلے اس نے اپنا ادھورا کام مکمل کیا، پھر لیپ ٹاپ بند کر کے پہلی منزل کی سیڑھیوں سے سڑک پر کھلتی ونڈو میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ کوکنگ کلاس کا ٹائم اب ختم ہو چکا تھا۔ کنان کسی بھی وقت دائیں ہاتھ سے آتی دکھائی دیتی۔ وہ جس کلاس وال کے اندر کھڑا تھا اس سے باہر کا منظر تو بآسانی دیکھا جا سکتا تھا، لیکن باہر سے اندر دیکھنا ممکن نہیں تھا، اور وہ بھی تو آج جی بھر کے بس اسی کو دیکھنا چاہتا تھا جو اس کی موجودگی سے بے خبر کسی بھی وقت سامنے سے گزرنے والی تھی۔ سوار نے دائیں جانب دور تک نظر ڈالی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کنان اکیلی آ رہی تھی۔ دیا آس پاس آگے پیچھے کہیں دکھائی نہیں دی۔ پہلے تو سوار کا دل بڑی مدھر دھن پر لہکا اور پھر سوچنے میں بس لمحہ بھر لگاتے اس نے جست لگا کر آن کی آن میں سیڑھیاں پھلانگی اور ہوٹل کے دروازے سے باہر نکل آیا۔ کنان ابھی بھی ہوٹل سے کافی پیچھے تھی۔ سوار تیز قدموں سے چلتے خود ہی اس تک جا پہنچا۔ ہوٹل کے عین سامنے وہ اسے روکنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ کنان ابھی تک نظریں نیچی کیے اپنے کسی دھیان میں گم تھی۔ ہیلو فرینڈ، اس نے اپنے تیز قدموں کو ٹھیک کنان کے سامنے بریک لگائی۔ آپ؟ وہ ایک دم ٹھٹک کر اب حیران نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اکیلی ہیں آج؟ دیا نہیں آئی؟ جی، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اوہ، تو اکیلی چلی جائیں گی؟ سوار کو اور کچھ سمجھ نہیں آئی۔ جی، آئی بھی اکیلی تھی، اس نے ذرا کی ذرا آنکھ اٹھائی۔ بے مروت دوست، 2 دن سے غیر حاضر ہوں، وجہ تک نہیں پوچھی۔ وہ اب بات لمبی کر رہا تھا۔ شاید اکیڈمی چھوڑ دی ہو، اس نے اپنا اندازہ بنا لگی لپٹی کے فوراً بتا دیا۔ طبیعت بھی تو خراب ہو سکتی ہے، وہ تو دکھائی دے رہی ہے۔ کنان کا جواب بہت بے ساختہ تھا۔ بظاہر ٹھیک ہی لگ رہے ہیں۔ صحیح کہہ رہی ہیں، طبیعت بالکل ٹھیک ہے، لیکن اکیڈمی بھی نہیں چھوڑی، کل سے آؤں گا انشاءاللہ۔ آئیں ساتھ چلتے ہیں، اس نے ہاتھ سے آگے بڑھنے کا اشارہ کرتے ہم قدم ہونے کی کوشش کی، لیکن قدم آگے بڑھاتی کنان اسی لمحے دوبارہ رک گئی اور اس مرتبہ بجائے نظریں چرانے کے اعتماد سے سوار کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں خود چلی جاؤں گی، آپ کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں، اور پلیز آئندہ اس طرح راستے میں نہ روکا کریں۔ سنجیدہ لب و لہجہ اور چہرے کی کرختگی اس کا انداز نہیں تھا، لیکن وہ ایسا کر گئی تھی۔ سوار کو یقین کرنے کے لیے شاید ایک مدت یہیں رکے رہنا تھا، سخت سردی میں جیسے کسی پر یک ٹھنڈا پانی اڈیل دیا جائے۔ تیز قدموں سے وقار کے ساتھ چلتی وہ آگے بڑھ گئی تھی اور اس کے قدموں کو گنتے وہ حد درجہ بے یقین سا وہیں پتھر ہو گیا۔ آج وہ کس بری طرح ہرٹ کر گئی تھی، کتنی کیریت، کتنی اجنبیت تھی اس کی آنکھوں میں، اور کتنی بے مول تھی سوار کی ذات اس لمحے۔ بہت دیر اور بہت دور تک نظر آتے رہنے کے بعد بالآخر وہ لوگوں کے ہجوم میں اس کی نظروں سے اوجھل ہوئی تو سوار کو ہوش آیا۔ تھکے قدموں سے ہوٹل واپس آتے کچھ سوچا۔ ریسیپشن پر نوریز اکیلا بیٹھا تھا۔ سوار نے اسے اپنے 1 گھنٹے کے لیے کہیں جانے کا کہہ کر دوبارہ باہر کی راہ لی۔ مرض جب شدت اختیار کرتا ہے تو قدم خود بخود طبیب کی طرف اٹھتے ہیں۔ وہ جب ڈھابے پر پہنچا شام کو جمع ہو جانے والوں کا رش لگا ہوا تھا۔ لوگ ہنسنے بولنے اور کھانے پینے میں مگن تھے۔ میاں جی کے ڈھابے کے پیچھے والی بلڈنگ اب بن کر تیار ہو چکی تھی۔ ڈھابے پر اب دہاڑی کے مزدوروں کی جگہ عام لوگ دکھائی دیتے تھے۔
मियाँ जब बड़ी खाट पर बैठे किसी के साथ बातों में मशगूल थे, सवार को देखा तो फौरन उठकर करीब आए। अरे आओ सवार, माशाल्लाह लंबी उम्र है, अभी रब नवाज के साथ तुम्हारा ही जिक्र चल रहा था। वो उसके कंधे पर हाथ रखे एक ज़रा दूर रखी खाली चारपाई की तरफ ले आए। मियाँ जी यहाँ से चले तो नहीं जाएंगे? वो बिना उनकी बात सुने सुर्ख आंखों में अजीब गहरी सी संजीदगी लिए उन्हें देख रहा था। मियाँ जी बुरी तरह ठिठके। कहाँ चला जाऊँगा? पहले रोज़ में जब आया तो आपने कहा था कि पीछे की ज़ेरे तामीर बिल्डिंग के मज़दूरों की वजह से आपने ढाबा खोला है। अब तो बिल्डिंग तैयार हो गई, मज़दूर भी चले गए, क्या आप भी? वो अभी भी खाली खाली नज़रें नई तामीरशुदा इमारत पर डाले हुए था। अरे नहीं यार, उन्होंने हंसकर सवार के कंधे पर हाथ मारा। तब तो कदम जमाने के लिए कोई बहाना, कोई सिरा चाहिए था। अब तो आगे निकल आए हैं। मज़दूर नहीं तो क्या हुआ, बीसियों राहगीर और मुसाफिर आ जाते हैं। कहीं जाना भी मत मियाँ जी, मैं बहुत अकेला हो जाऊँगा। सवार की आंखों में पानी तैर रहा था। उसने बेसाख्ता कोहनी से नाक रगड़ी। मियाँ जी का दिल किसी अनहोनी के ख्याल से धड़का, फिर भी ज़ब्त से काम लिया। अकेलापन कैसा सवार, अब तो माशाल्लाह बहुत तरक्की कर ली है, बहुत आगे तक का सफ़र कर लिया है, जहाँ ना सहारों की ज़रूरत रहती है ना मदद की। फिर क्या बच्चों को अपनी माँ की ज़रूरत भी नहीं रहती जब वो दुनिया में नाम बना लेते हैं? सवार ने उनकी बात काटकर गहरी संजीदगी से पूछा तो मियाँ जी चौंक कर उसकी सूरत देखने लगे। फिर एक गहरी सांस लेते अचानक ही उसका बाजू पकड़कर होटल की मुखालिफ सिमत वाली ढलान की तरफ ले आए, और वो भी किसी मामूल की तरह खींचा चला गया। ये जंगल जैसा रास्ता दूर किसी रेस्ट हाउस को जाता था। यहाँ सुकून था, खामोशी थी। सवार की जहनी हालत देखते मियाँ जी के लिए उसकी बात इतने रश में सुनना मुमकिन नहीं था। दरख्तों के झुंड से ज़रा पहले घास पर एक खुली जगह पर उसे बिठाते वो खुद भी सामने बैठ गए। क्या हुआ है सवार, खुलकर बात करो। वो अब घुटनों को इकट्ठा किए उनके गिर्द अपने दोनों बाजू लपेटे उसे देख रहे थे। मैं बहुत बुरा इंसान हूँ मियाँ जी, झूठा, बेईमान, जिसे न अपने आप से किए वादों का पास है न किसी और की इज्जत का पास लिहाज। मैं तंग हूँ अपने आप से मियाँ जी, मर जाने की हद तक बेजार। वो दोनों हाथों में चेहरा दिए होले से सिसक उठा। मियाँ जी ने धीरे से उसका कंधा दबाया। तुम्हारी जज्बातियत तुम्हारी उम्र का हिस्सा है। हो जाती हैं बेईमानियाँ भी, नादानियाँ भी। इतने सख्त क्यों हो जाते हो अपने मामले में? अगर तुम जीना सीख रहे हो, नई चीज़ों से दिल लगाना, नई दुनिया में कदम जमाना, तो फितरी सी बात है ज़िंदगी के हर आगे को खिसकते पल के साथ, हर गुजरते दिन के साथ पुरानी तलखियाँ मद्दम होते बिलाखिर मिट जाएंगी। होने दो वो सब कुछ जो ऐन फितरत है। कब तक याद रखोगे पुराने दिनों को? कब तक जियोगे पुरानी यादों में? आगे बढ़कर गले लगाओ इस ज़िंदगी को जो तुम्हारे इस्तकबाल को खड़ी है। वो नहीं चाहती ऐसा। सवार ने सर नफ़ी में हिलाया। किसी ज़िद्दी बच्चे की तरह उसकी तानें एक ही मुद्दे पर अटकी थीं। मियाँ जी मुस्कुरा दिए। कौन नहीं चाहती ऐसा? हुआ क्या है, अब बता भी दो ताकि मैं भी अंधेरे में टामक टोइयाँ मारना बंद करूं। मैंने धोखा दिया है उसे और उसके अब्बू को गुमराह किया है। दोस्त बनाकर उसे खुद से करीब करने की कोशिश की, क्योंकि बिना उससे बात किए उसकी तरफ देखे मुझे चैन नहीं पड़ता था। खुद को इजहार मोहब्बत से बचाने के लिए दोस्ती का सहारा लिया ताकि किसी बहाने से उसके करीब रहूं। फिर उसके एक अच्छे घर से आए रिश्ते की राह में रुकावटें डालकर रफ़ीक सर का दिल बुरा किया। लेकिन अब समझ आ रही है कि शायद वो उस रिश्ते से खुश थी, और शायद वो जान गई है कि वहाँ मैंने सर को बदगुमान किया, तभी आज वो इतने गुस्से में थी। वो तुम्हें पसंद नहीं करती? मियाँ जी बेयकीन थे। हरगिज़ नहीं मियाँ जी, आज तो उसके लहजे में सिवाय नफ़रत के कुछ नहीं था। ओह, यानी तब तो तुम सीधे स्वभाव उसका रिश्ता भी नहीं मांग सकते? रिश्ता? मेरा? सवार ने कुछ अजीब अंदाज में दोहराया। मियाँ जी ठिठके। हाँ भाई, तुमने जो उसके रिश्ते की राह में रोड़े अटकाए तो मतलब तुम खुद उससे शादी करना चाहते हो? और ऐसा तो मैंने नहीं सोचा। वो कुछ खोए खोए लहजे में बोला तो मियाँ जी अपना सर नोचने को आ गए। क्या ओल फोल बके जा रहे हो सवार, तुम उससे मोहब्बत करते हो तो शादी भी करोगे ना? मैं कहाँ उसके काबिल हूँ मियाँ जी। वो एक हारे हुए जवारी की तरह बैठा था। मैं कभी उसके काबिल नहीं हो सकता। वो बहुत मासूम, बहुत सीधी है, और मैं। क्या हुआ है तुम्हें? अच्छे खासे तो हो माशाल्लाह, ऐसी प्यारी सूरत, फिर अच्छा कमाने लगे हो, उसके वालिद को भी पसंद हो। लेकिन मेरा माजी मियाँ जी, वो किसी के लिए काबिल कबूल नहीं हो सकता, और झूठ बोलूं तो ज़्यादा देर शायद कायम ना रहे। वो जैसे खुद कलामी करने लगा। मियाँ जी भी चुप बैठे सुनते रहे। सवार ने कुछ देर बाद सर उठाया। आप भी नहीं पूछेंगे मियाँ जी? उन्होंने बेसाख्ता सर नफ़ी में हिलाया। बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, और जिनसे प्यार करते हैं ना सवार, उनके लिए दिल डरता है। वो तो फिर बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगी। सवार मायूस हुआ। लेकिन वो तो प्यार नहीं करती ना? मियाँ जी बेसाख्ता बोले तो सवार हंस पड़ा।
हाँ, लेकिन रिश्ता मांगूंगा तब तो इस नुक्ता नज़र से देखेगी कि जिससे शादी हो रही है वो कैसे करैक्टर का है। तो जब प्यार करने वाले हजम करने को तैयार नहीं, जिसे मोहब्बत नहीं है, उससे आला ज़र्फ़ी की क्या उम्मीद लगाऊं? कभी बहुत हिम्मत आ गई सवार तो जी कड़ा करके ये भी पूछ लूँगा। मियाँ जी मुस्कुराए और फिर हाथ आगे बढ़ाकर सवार का कंधा थपका। परेशान मत हो यार, वो ऊपर वाला मेहरबान है ना, सबको माफ़ करने वाला, सबको बख्शने वाला। उसके हजूर तो कातिल भी रहम की भीख मांग सकता है, तुम तो फिर। वो एकदम कहते कहते रुक गए कि बहरहाल सवार का जुर्म तो वो भी नहीं जानते थे, और सवार उनके आखिरी जुमले पर हैरानी से बस उन्हें देख कर रह गया। गले की खुश्की ने बेसाख्ता उसे थूक निगलने पर मजबूर किया। इंतहा की बेबसी महसूस करते वो बस यही सोच पाया कि काश मियाँ जी भी कभी जान ना पाएं। कैसे बताएगा वो उन्हें कि सवार अली पुलिस को एक कत्ल के जुर्म में मतलूब है। तसव्वुर में सवार ने वांटेड के पोस्टर मरी की दीवारों पर लगे देखे और उन तस्वीरों को बेयकीनी से देखते मियाँ जी। सवार ने हकीकत से नज़रें चुराने को सख्ती से अपनी आंखें भींच लीं, गोया आंखें बंद कर लेने से वो इस सच से निजात पा लेगा। रात का खाना खाकर रफ़ीक अहमद लाइट सा कहवा पीते थे। कनान ने बुआ को आराम करने का कहकर अब्बू के लिए खुद कहवा तैयार किया। माहीन बाजी पिछली शाम वापस चली गई थी और राबिया फुप्पो ने आज सुबह रवानगी पकड़ी थी, वो भी कुछ खफा खफा सी। माहीन से कनान को पता चला कि अब्बू ने फुप्पो को इनकार कर दिया था। अब्बू के सामने कहवा रख कर वह वापस पलटी क्योंकि अब्बू टॉक शोज़ देखने में मसरूफ़ थे। बैठो कनान, उन्होंने टीवी का वॉल्यूम कम किया। मैं कुछ देर स्टडी करूँगी अब्बू, आप प्रोग्राम देखें। कर लेना स्टडी भी, बैठो यहाँ। उन्होंने अपने करीब हाथ के इशारे से बुलाया और ये प्रोग्राम तो बस यूं ही देख रहा था। जाने क्या मिलता है इन्हें छोटी सी खबर को इतना सनसनीखेज बनाकर पेश करने में। सोते वक्त दिमाग में हथौड़े बज रहे होते हैं। छोड़ो ये सब, तुम सुनाओ, कुकिंग क्लास कैसी चल रही है तुम्हारी? फूफो और बाजी की आमद की वजह से तो तुमसे बात ही नहीं हो पाती। आप कहाँ करते हैं मुझसे कोई बात? उसने पहली बार ज़ाब्ता शिकवा कुना नज़र बाप पर डाली। उसे फुर्सत से पास बिठाने का मतलब वो समझ गई थी। यकीनन वो आज उससे कुछ शेयर करने के मूड में थे और कनान की नाराज़गी भी बचा थी। पिछले इतने दिनों बाद, इतना कुछ हो जाने के बाद उन्हें आज उसका ख्याल आ रहा था। गुस्सा किस बात का है? वो अब शरारत से मुस्कुरा रहे थे। बातें ना बताने का या रिश्ता ना हो सकने का? तौबा है अब्बू, वो खफा खफा सी मुंह फुलाकर दूसरी जानिब देखने लगी। मुझे नहीं करना था कोई रिश्ता विश्ता। हाँ तो फिर खुश नज़र आओ ना, जान छूट जाने पर मेरा शुक्रिया अदा करो, बल्कि आइंदा के लिए अपनी शराइत भी नोट करवा दो कि लड़का कैसा होना चाहिए। और बस करें अब्बू, वो उनके बाजू में चेहरा छुपाने लगी। मुझे आपके पास रहना है हमेशा। वो भी ठीक है, लेकिन फुप्पो तुम्हारी खूब खफा होकर गई हैं, पता नहीं अब मानेगी कब और कैसे। वो कुछ संजीदा हुए। आपने पहले कभी उनकी कोई बात टाली भी तो नहीं? टालने के मूड में अब भी नहीं था। सवार उस रोज़ ना आ जाता तो समझो कि हामी भरने ही वाला था। वो चौंक कर उनके बाजू से दूर हुई। सवार की उस रोज़ की आमद से तो वो भी वाकिफ़ थी। तब अम्मा ने चाय देने का कहा तो यूं पलंग से चिपक कर बैठ गई जैसे गम लगी हो। खुद को पढ़ाई में ऐसा मसरूफ़ ज़ाहिर किया कि मजबूरन चाय देने बाजी को जाना पड़ा। लेकिन उसके रिश्ते के मामले से भी सवार का कोई लिंक हो सकता था, ये बात तो वो सोच भी नहीं सकती थी। मैं हद से ज़्यादा कंफ्यूज, बल्कि यूं समझो घबराया हुआ सा था। बिल्कुल समझ नहीं पा रहा था कि रिश्ते के लिए हामी भरने में तुम्हारा भला ज़्यादा है या इनकार करने में। तब इत्तफाकन सवार मिलने आ गया। वैसे तो ज़हीन भी बहुत है, पर ऐसे मौका पर उसकी आमद किसी फरिश्ते से कम ना थी। सिर्फ 2 पॉइंट्स की तरफ ध्यान दिलाकर उसने मेरा मसला ही हल कर दिया। रफ़ीक अहमद अब मुकम्मल उस मुलाकात में चले गए थे और कनान दम साधे बस उन्हीं को सुन रही थी। उसने कहा, रिश्ता करने के लिए 2 रवैये हमेशा बहुत नुकसान का बाइस बनते हैं। पहला तो हर रिश्ते में इस कदर मीन मीख निकालना कि बेटियां बाप की दहलीज पर ही बूढ़ी हो जाएं। दूसरा ये सोचकर उजलत से काम लेना कि हमारे बाद इनका क्या बनेगा। शायद वो समझ चुका था कि मैं अपनी सेहत की वजह से जल्दबाजी दिखा रहा हूँ और ऐसा कुछ गलत भी नहीं है। और दूसरा पॉइंट, कनान ने ध्यान दिलाया। हाँ, रफ़ीक अहमद सर हिलाते दोबारा अपनी बात की तरफ आए। दूसरी बात उसने बहुत खूबसूरत कही और यहाँ भी उसने ठीक मेरी कमज़ोरी पर हाथ रखा। उसने कहा, लड़कियाँ घर में रखा सामान नहीं कि महज दिल रखने की खातिर आप उठाकर किसी को दे दें। और आपा के मामले में सबसे स्ट्रांग पॉइंट ही यही था कि मैंने उनकी कोई बात कभी नहीं टाली। अपने बेटों के टाइम वो तुम दोनों का रिश्ता नहीं मांग सकती थी क्योंकि शहरोज़ और नवीद तुम दोनों से उम्र में बहुत बड़े हैं, और जिस वक्त उनकी शादियां हुई तुम दोनों स्कूल में पढ़ती थीं, वरना वो तो तुम दोनों को ही अपने घर ले जाती। अब्बू धीमे धीमे बोलते उसे बताते जा रहे थे और कनान का मन कहीं दूर भटकने लगा।
تھینکس سوار، تم نے تو بہت بڑا مسئلہ بڑے آرام سے حل کر دیا۔ تمہاری مہربانی کی اس دل میں بڑی قدر ہے، لیکن شاید یہ شکریہ میرے دل میں رہے، کیونکہ کنان نے اپنے دل کو ہمیشہ کے لیے سمجھا دیا ہے۔ اب یہ محبوب کی راہوں میں کبھی نہیں بھٹکے گا، یہ میرا عہد ہے خود سے، اور یہ کبھی ٹوٹے گا نہیں انشاءاللہ۔ وہ اپنے وعدوں کو خود اپنے آپ سے دہراتی شاید خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کر رہی تھی، اور یہ کوشش تو اسی آنے والی رات میں ہی کچھ رائے گاں جاتی دکھائی دی، کیونکہ رات بھر ہی وہ کچھ عجیب ملے جلے خوابوں اور خیالوں کے زیر اثر رہی تھی۔ بار بار ہنستا مسکراتا سوار ہیلو فرینڈ کہتا اس کے عین سامنے آ کھڑا ہوتا، جواباً اپنا سخت رویہ اور اس کی حیرت کسی فلم کی طرح ذہن کے پردے پر چلتے رہے، حتیٰ کہ صبح تک اسے لگنے لگا کہ وہ ایک بار پھر اپنے دل سے ہار جائے گی، اور خود پہ کنٹرول دراصل خود کو فریب دینے کے مترادف ہے۔ سوار سے سامنے کا خیال بھی شام کو بہت نروس کر رہا تھا۔ پچھلے روز جس طرح اس کا دل دکھایا، معلوم نہیں آج وہ کیسا ریئیکٹ کرے۔ شام ہونے تک کنان جانے اس کے کتنے روپ تصور کر چکی تھی، لیکن وہ ملا بھی تو کس انداز میں؟ سارے خواب سارے خیال بے بنیاد ثابت ہوئے۔ وہ تو بالکل نارمل تھا، سبھی کے ساتھ سمیت اس کے، نہ آنکھوں میں کوئی شکوہ نہ انداز میں کوئی خفگی۔ ایک دو بار معمول کے کسی کام سے مخاطب کیا تو لہجے میں وہی روز جیسی نرمی اور دوستانہ پن دکھائی دیا، لیکن ایسا دوستانہ پن جو سب کے لیے جھلکتا ہے۔ 2.5 منٹ بعد امن کی بیپ بجے گی، آپ بس ٹرے فوراً باہر نکال لیجئے کنان، مجھے میم بلا رہی ہیں۔ وہ بالکل عام اور نارمل انداز میں کہتا باہر چلا گیا تھا، اور کنان اپنے آپ میں بری طرح شرمندہ ہو گئی۔ کیسی بے وقوف ہوں میں بھی، اس کے حساب سے تو ہوا ہی کچھ نہیں، اور میں نہ جانے کیا کچھ سوچے بیٹھی تھی۔ یہ خیال بھی نہیں آیا کہ چھوٹی چھوٹی جو باتیں میرے لیے جینے مرنے کی حد تک اہم ہیں، اس کے لیے بھلا کیوں کوئی معنی رکھتی ہوں گی۔ اس کے لیے میں اہم ہوتی تو میرا یہ رویہ بھی چونکانے کا باعث ہوتا۔ کاش میں نے بھی اس روز اتنا ہی نارمل رویہ اپنایا ہوتا۔ پتہ نہیں اس نے میرے رویے سے کیا اخذ کیا ہوگا۔ میں اسے بھلانا چاہ رہی ہوں، یہ تو میں جانتی ہوں، اس کے نزدیک تو ہم سب محض کلیگ ہیں، اور بظاہر کسی معاملے میں ہمارا آپس میں کوئی اختلاف نہیں۔ ایسے میں اچانک روڈ بیہیو کرنا تو اگلے کو الٹا شک میں ڈال سکتا ہے۔ تو مطلب اسے بھی اب اپنے دل کی اکھاڑ پچھاڑ کو اپنے رویے سے ظاہر نہیں کرنا تھا۔ بیپ کی آواز نے توجہ اپنی جانب کھینچی، اور وہ ایک حتمی فیصلے پر پہنچتی مطمئن انداز میں امن کی طرف بڑھ گئی۔ کلاس ختم ہونے پر اس شام وہ دیا کے ساتھ باہر نکلی تو سوار آگے آگے جاتا دکھائی دیا۔ اب وہ ان کی انتظار میں نہیں رکتا تھا، ویسے بھی ڈھلان اور ذیلی راستہ ختم ہونے پر مین روڈ آتے ہی کچھ دیر بعد اس کا ہوٹل آ جاتا تھا۔ سنو کنان، میں سوار بھائی کو روکوں؟ دیا نے اسے چھیڑنے کی کوشش کی، لیکن وہ متحمل رہی۔ روک لو، مرضی تمہاری۔ انداز بڑا ہی لاپرواہ سا تھا۔ دیا نے بڑی مشکل سے حیرت دبائی، پھر آواز دے کر سوار کو روکا۔ وہ ڈھلان اتر چکا تھا۔ دیا کی آواز پر ہلکا سا مسکراتے ہوئے موڑا۔ آئیں بھائی سست خواتین، زیادتی ہے سوار بھائی۔ دیا نے خفگی سے دیکھا۔ گرلز کہنے میں کیا جاتا آپ کا؟ اچھا، اس نے ہلکے سے داڑھی کھجائی۔ میں نے تو آپ کے کالج کے باہر لکھا دیکھا تھا، ڈگری کالج فار وومن، گرلز کہیں نظر نہیں آیا۔ شرمندہ کرتے ہیں سوار بھائی، وہ بھی کھسیا گئی۔ کنان نے ہنسی روکی۔ لکھا بھلے نہ ہو، لیکن دیکھتے تو لڑکیوں کو ہوں گے نا آتے جاتے۔ توبہ کریں دیا بی بی، میں آپ کو ایسا لگتا ہوں؟ اس نے جھٹ کانوں کو ہاتھ لگائے، اور کنان اس مرتبہ اپنا کہا نہ روک سکی۔ دیا کی خوب درگت بن رہی تھی آج، بڑا شوق ہو رہا تھا سوار بھائی کو روکنے کا۔ میرا مطلب تھا دکھائی تو لڑکیاں ہی دیتی ہوں گی نا؟ دیا نے زچ ہو کر وضاحت دی۔ بالکل نہیں، اس نے فوراً سر نفی میں ہلایا تو دونوں حیرت سے دیکھنے لگی۔ بھئی 3-4 روز پہلے اتفاقاً جانا ہوا، وہ بھی شام کو، تو اس ٹائم کہاں ہوتی ہیں گرلز یا وومن؟ بلکہ میں تو ہوٹل آیا تھا سب سے ملنے، ان کے ہاں بھی جانا ہوا تھا، رفیق سر سے ملاقات ہوئی۔ عام سے انداز میں بتاتے اس نے ہاتھ سے کنان کی طرف اشارہ کیا تھا۔ اچھا، دیا نے سخت تعجب سے کنان کو دیکھا۔ تم نے بتایا نہیں؟ انداز کچھ جتانے جیسا تھا۔ کنان بری طرح جزبز ہوئی، اس دیا کی بچی سے حیرت بھی کچھ دیر قابو نہیں ہوتی۔ کنان بی بی سے تو ملاقات ہی نہیں ہوئی، شاید یہ گھر پر نہیں تھی۔ سوار خود ہی بتانے لگا، پھر کنان کی طرف براہ راست دیکھا۔ سسٹر چلی گئی آپ کی؟ جی 2 روز پہلے گئی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے سوار بھائی، ماہین باجی اور رابعہ پھپھو اس کے رشتے کے سلسلے میں آئی تھیں؟ دیا نے پھر بنا سوچے چٹکلا چھوڑا۔ جی مجھے معلوم ہے، سر نے ذکر کیا تھا۔ سوار نے اندرونی جوش اور تجسس دبا کر لہجہ نارمل رکھا۔ کنان نے اس درمیانی وقفے کے دوران کچھ طے کیا، موضوع تو چل ہی نکلا تھا، کیوں نہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائے۔ ابو نے مجھے بتایا تھا آپ کے آنے کا۔ کنان نے پہلی مرتبہ اپنی طرف سے گفتگو کا آغاز کیا، وہ بھی خوب سوچ سمجھ کر۔
आपका बहुत शुक्रिया, आपके मशवरों ने उन्हें यकीनन फैसला करने में काफ़ी मदद दी। शुक्रिया किस बात का? सर तो मेरे लिए बाप की तरह है, उन्हें मैं परेशान कैसे देख सकता हूँ। बाकी मेरे मशवरे ने उन्हें किस किस्म की मदद दी तो ये मेरे लिए एजाज़ की बात है। सवार ने हद दर्जा न्याज़मंदी से काम लिया, जबकि पूछना वो ये चाहता था कि आखिर फ़ैसला क्या हुआ, लेकिन अल्फाज नहीं मिले। अरे कोई मुझे भी बताएगा कि ये क्या चल रहा है? दिया को अपनी बेखबरी के मरोड़ उठ रहे थे। बताती हूँ, मरो नहीं, कनान ने घूरकर चुप रहने की तनबीह की। पेट्राइन करीब आ चुका था। अच्छा सवार भाई, अल्लाह हाफिज़। दिया ने हाथ हिलाकर अलविदा किया तो कनान को ख्याल आया कि उसने सवार से जानबूझकर बात बढ़ाई ही इसलिए थी कि आज वो भी दिया की तरह उसे भाई कहकर मुखातिब कर लेगी, लेकिन वो बिना भाई डाले अपनी पूरी गुफ्तगू मुकम्मल कर चुकी थी। और अब दिया की देखा देखी हाथ हिलाकर अल्लाह हाफिज़ सवार भाई भी कहना कतई मसनूई और खुद साख्ता लगता, क्योंकि ये उसका स्टाइल था ही नहीं। उसे सोचते सोचते अचानक अब्बू की एक बात याद आई। अब्बू ने आपका नंबर मांगा था सवार भाई, उसने यकलख्त पीछे से आवाज़ लगाई और सवार बिना मुड़े वहीं थम गया। 3 साढ़े 3 माह की मुद्दत में यह पहली बार हुआ था, लेकिन क्यों? उसने बड़े ज़ब्त से काम लिया, हल्की सी गर्दन साइड पे घुमाई। मैं खुद ही उन्हें कॉल कर लेता हूँ और नंबर सेव कर लेंगे। बिना मुड़कर कनान की तरफ देखे बात मुकम्मल करके वो आगे बढ़ गया। ओह नो, अच्छा भला सवार भाई का नंबर हाथ आ रहा था। दिया ने मुंह बनाया। तुमने क्या करना था उनके नंबर का? कनान ने लापरवाह बनने की कोशिश की। और ये तुमने उन्हें भाई क्यों कहा? दिया को याद आया, तुम तो कहती थी कि हाँ कहती थी, लेकिन अगर इंसान अपनी कमज़ोरियों के आगे हथियार डालता जाए तो एक दिन अपने नफ्स का गुलाम बनकर रह जाता है। मैंने धीरे धीरे हर मामले में खुद को कंपोज कर लिया है, बस यहीं आकर शिकस्त खा जाती थी। आज सोचा दिल को शिकस्त देनी है तो ये मरहला भी पार करके देखते हैं। वह अब गहरी संजीदगी से दिया को हकीकत बता रही थी और दिया ने भी उसके अंदाज पर कंधे उचका दिए।